बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द नैरेटिव। मेरा नाम है उबैद शाह। नाजरीन, आपसे कुछ खबरें हमने कहा अपडेट्स आपको देते चले हैं। बेसिकली बात हम करना चाह रहे थे सियासी मंशूर की, जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की तरफ से आहिस्ता आहिस्ता करके इलेक्शन में कोई 12-13 दिन रह गए हैं पीछे, तो सियासी मंशूर अपने जो है वो लेकर आ रहे हैं। अवाम की तकदीर और किस्मत बदलने के हवाले से काफ़ी सारी बातें हो रही हैं। अच्छा, तो ये अब सुनहरी ख्वाब हैं या हकीकत में इन लोगों ने कुछ करने की ठानी हुई है? क्योंकि आवाम के लिए सिर्फ सुनहरी ख्वाब ही रहते हैं ये पॉलिटिकल पार्टीज की जानिब से। लियाकत बाग में नून लीग का जलसा हुआ। अब उस जलसे के हवाले से आपको बताएं कि देखें, जलसा था या जलसी थी, ये तो ऑब्वियसली सोशल मीडिया पे इस वक्त एक तूफान मचा हुआ है। आपको पता है पावर ऑफ सोशल मीडिया, कि तमाम लोग जितने भी है आपके लियाकत बाग में जो जलसा हुआ रावलपिंडी में, उसके अंदर बड़ा ही आई थिंक दैट वाज अ शेम फॉर PMLN। अवाम वहां पर कह रही थी, अवाम से जितने भी लोगों ने वहां पर पूछा, हमने भी लोगों से गपशप लगाई थोड़ी सी। हमने उन लोगों से पूछा कि भाई आप यहाँ पर क्या करने आए हैं? वो कहते हैं हम यहाँ पर शुगल करने के लिए आए हैं, सैर व तफरी के लिए आए हैं। वोट हमारा सिर्फ इमरान खान का है और बल्ले को ही वोट देंगे। तो नून लीग तो कहती है कि वोट इस वक्त सिर्फ इस बार इलेक्शंस में सिर्फ शेर को ही पड़ेगा। तो अब ये देखा जाए कि एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, इसमें कोई दो राय नहीं है नून लीग, लेकिन यह कि मुकाबला इतना सख्त हुआ है कि नवाज शरीफ साहब को 32 कैंप्स लगे हुए थे लाहौर के अंदर, उनके हलकों के अंदर, उसमें भी उनको कैंपेन के लिए जाना पड़ा। तो ये एक अजीबो गरीब एक मामलात हैं। आप सर्वे देख लें, देखें इस वक्त गरीदा फारूकी साहिबा के अगर सर्वे को आप देखें तो गरीदा साहिबा तो कहती हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो वाइट वॉश कर जाएगी, और पीपल्स पार्टी का जिक्र तो खैर वो कहीं पे भी नहीं करती, जबकि बिलावल साहब बड़ी एफर्ट कर रहे हैं। और PTI भी कंपैरेटिवली उनके हिसाब से कुछ थोड़े बहुत कोई 30-32% पर है। तो गरीदा फारूकी साहिबा पता नहीं कौन सा सर्वे कर रही हैं, जबकि आप ये सोचिए कि मोतबर नाम एक हबीब अकरम साहब पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में हर जगह जाकर सर्वे कर रहे हैं, और मैसेज में जिससे भी हम लोग बात करते हैं वो यही कहते हैं, लोग बड़ा पसंद कर रहे हैं उनके सर्वे को। तो हबीब अकरम साहब ऑब्वियसली बड़ी एफर्ट भी कर रहे हैं, और मेरे ख्याल से शायद वो एक तवाज़न क्रिएट करके उस तवाज़न के ही चक्रों में सिंध में गए वो हबीब साहब। तो उनका हमने सर्वे देखा। अब वहां ये सोचें कि पीपल्स पार्टी का गढ़ समझा जाता है सखर, लेकिन वहां पर भी उनके सर्वे के हिसाब से 50-50 वहां पर भी PTI पेनिट्रेट कर चुकी है। तो PTI की पोजीशन जो है वो वैसे तो बहुत ज्यादा हमें लगता है कि पावरफुल है। अब 50% आप ये सोचें कि तहरीके इंसाफ वहां पर सखर में थी, तो मुकाबला तो काफी सख्त है। अब नून लीग का जो वोट को इज्जत दो का बयानिया था, वो मेरे ख्याल से अब दम तोड़ता नजर आ रहा है कुछ थोड़ा बहुत। नून लीग के जलसों की वीडियोस हम लोगों ने काफी सारी देखी हैं। देखें कि शुगल मेला करने आए हैं, वो इमरान खान को वोट देंगे, लोगों के मुख्तलिफ किस्म के ज़ाहिर फनी किस्म के कॉमेंट्स थे। लेकिन 8 फरवरी का इंतजार है। 8 फरवरी को ही अवाम अपने वोट का इस्तेमाल करेगी, तो उसके बाद ही हम जान सकेंगे कि जीत जो है वो किस जमात की होती है। अच्छा, आपको एक और शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से बताएं। शेर अफजल मरवत साहब ने लकी मरवत में एक बड़ा जलसा किया, और आप देख सकते हैं कि शेर अफजल मरवत जो है वो अब तक पॉलिटिकल जो इनकी लीडरशिप है, जो मौजूदा लीडरशिप है, जो सबके सामने है, उसमें इमरान खान साहब के बाद मेरे ख्याल से जो सबसे ज्यादा पॉपुलर हैं वो शेर अफजल मरवत ही हैं, अपने चुटकुलों की वजह से भी, और बाकी जो उनके एनर्जी लेवल है, चाहे वो सिंध हो, चाहे वो आपका KP के हो, लकी मरवत के अंदर ही हैज गॉट अ वेरी ह्यूज क्राउड, और वो क्राउड उन्होंने इकट्ठा किया, ये भी बड़ी एक उनकी हिम्मत की बात है। और जो कायम मकाम चेयरमैन तहरीक इंसाफ हैं बैरिस्टर गौहर, उनका बयान भी हमारे सामने आ रहा है। अभी कुछ देर कबल ही उन्होंने बयान दिया है कि शेर अफजल मरवत जो है वो पंजाब में इलेक्शन कैंपेन का आगाज करने जा रहे हैं कल से, मतलब आज से। और बाकी शेर अफजल मरवत साहब ने दोबारा से ना एक अपने एक्शन में उन्होंने एक बड़ी प्यारी बात की है कि परवेज खटक के जलसों में पठान अपने बच्चों को बड़ी तादाद में सिर्फ ये दिखाने के लिए आते हैं कि दूध नहीं पियोगे तो परवेज खटक जैसे बन जाओगे। अब शेर अफजल मरवत साहब भी बाज नहीं आते, वो कहते हैं अगर दूध नहीं पियोगे। बच्चे वो इसलिए इतना ज्यादा क्योंकि उनसे सवालात किए गए कि क्राउड तो KPK में वो अपना परवेज खटक साहब भी इकट्ठा कर लेते हैं काफी अच्छा खासा। बहरहाल जी,
منشور لانچنگ میں نواز شریف صاحب نے ایک بڑی عجیب و غریب داستان ایک انہوں نے پیش کی تھی کہ ملک ڈیفالٹ کر رہا تھا، الٹیمیٹم مل گیا تھا ہمیں، لیکن ہم جھکے نہیں اور شہباز صاحب نے مقابلہ کر کے ملک کو بحران سے نکال دیا۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، بہت زیادہ ان کی اس بات پہ کلاس ہو رہی ہے سب کی، بھائی اسحاق ڈار صاحب تھے آپ کے فائنانس منسٹر، تو اسی گورنمنٹ کے اندر 16 ماہ کی گورنمنٹ میں شہباز شریف صاحب کے انڈر اگر وہ ڈیلیور نہیں کر پائے اور قوم کی تقدیر نہیں بدل پائے اور کچھ بھی نہیں بہتری آئی، مہنگائی ہوتی رہی 500% گیس بڑھ گئی، بجلی کے بل بڑھ گئے، پیٹرول بڑھ گیا، سارا کچھ ہی بڑھ گیا، اور انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہمارے حالات بہت ہی خراب ہیں۔ آج انہوں نے یہ ایک میاں صاحب نے اپنے منشور میں بات کر دی، سلپ آف ٹنگ تھا یا کیا تھا یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن اس میں انہوں نے یہی کہا کہ جی ڈیفالٹ کا الٹیمیٹم ہمیں مل چکا تھا۔ تو اب شہباز شریف صاحب کے انڈر وہی فائنانس منسٹر کام ڈیلیور نہیں کر پایا، اب اگر نواز شریف صاحب آتے ہیں تو کیا نواز شریف صاحب کے انڈر آ کر کون سی ایسی گیدڑ سنگھی ہے جس سے یہ قوم کی تقدیر بدل دیں گے؟ باقی میاں صاحب نے ایک عجیب و غریب بات کی ہے، یہ میرے خیال سے ان کے منصب کو، ان کے رتبے کو ایز اے قائد نون لیگ ان کو یہ سوٹ نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا جی یہ تحریک انصاف ایک بیماری ہے۔ اب یہ بڑی غلط بات ہے، ان سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے ایسی باتیں وہ کریں کہ جی نون لیگ پی ٹی آئی ایک بیماری ہے، تو کہتے ہیں یہ بیماری جو ہے یہ وہاں سے آئی ہے کے پی کے سے، اور کے پی کے میں لوگ بیمار ہیں۔ اب یہ پختون بھائی ہمارے بیمار ہیں، پختونوں کو جو ہے وہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ اس بیماری سے اپنی جان چھڑائیں۔ جبکہ آپ سوچیں کہ اس بات کے اوپر میرے خیال سے ویسے تو سلیم صافی صاحب مطلب معذرت کے ساتھ انتہا سے زیادہ بائسنس ان کی ہر چیز میں لگتی ہے، لیکن وہ بھی ایز اے پٹھان شاید اس بات کو فیل کر گئے۔ انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے کہ میاں صاحب ذرا ایک نظر پنجاب پہ ڈالیں کہ یہ بیسیکلی رہائشی عمران خان صاحب پنجاب کے ہی تھے، اور پنجاب میں ہی سیاست کو جو ٹیبل سٹرن ہوتی ہیں وہ وہاں سے زیادہ ہوئی ہیں، آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں۔ تو صافی صاحب کو بھی میرے خیال سے شاید ایک پٹھان ہونے کی وجہ سے تھوڑا سا یہ فیلنگ آ گئی کہ نہیں مجھے یہ بات کر دینی چاہیے، کیونکہ میاں صاحب نے ظاہر ہے وہ منشور پیش کرتے کرتے ان کے منہ سے یہ والی بات بھی نکل گئی۔ تو بہرحال یہ بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے، پاکستان کے بارے میں سوچنا چاہیے اور بہتر طریقے سے ڈیلیور کریں۔ یہ والی ٹوپی ڈرامے جو ہیں جتنے بھی یہ لوگوں کے لیے کر رہے ہیں یہ نہیں کرنا چاہیے۔ لوگ بھی عوام بھی عجیب و غریب ہی ہے، ویسے فن کے لیے آتے ہیں، ایک کے جلسے میں جاتے ہیں، دوسرے کے جلسے میں جاتے ہیں اور وہاں پر کہتے ہیں کہ جی ہم نے بلے کو ہی ووٹ دینا ہے۔ بھائی بلہ نہیں ہے، چمٹا ڈھونڈو، بینگن ڈھونڈو، وہ اپنا چارپائیاں ڈھونڈو، بیبی کاٹ جو ریحانہ ڈار صاحبہ کو ملا ہے، مطلب ہے تو بڑے فنی، لیکن پی ٹی آئی والوں نے اس کا بھی بڑی طبیعت سے سارا گانے اس پہ بنا دیے۔ میرے خیال سے سپریم کورٹ سے جس کا آرڈر آتا ہے کہ جی اس کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں، اس کے اوپر ایک نقدہ کوکا بن جاتا ہے۔ تو بہرحال یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ سے پوزیشن ہے۔ شرف افضل مروت صاحب کل سے بہرحال پنجاب میں اپنی کیمپین کا آغاز کر رہے ہیں، تو آل دا ویری بیسٹ ٹو ہم۔ ظاہر ہے سیاسی طور پہ میدان سب کو ملنا چاہیے، سب اچھے طریقے سے اپنی کیمپینز کریں، اور 8 فروری کو عوام کو موقع دیں، عوام آئے، عوام جس کو چاہے وہ اس کو اقتدار میں لے کر آئے۔ تھینک یو سو ویری مچ۔